Assalamu alaikum. How are you people? And this is the 10th lecture of ISL 202 about hadith and its sciences too. इसमें हमने जिक्र करना है कंपाइलेशन ऑफ हदीस के हदीस कैसे कंपाइल हुई। तो सबसे पहले प्रॉफिट किरा में जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम में जो कंपाइल हुई उनका जिक्र है। सो कंपाइलेशन ऑफ हदीस का क्या मतलब है? रेफर्स टू राइटिंग डाउन एंड प्रिजर्विंग द हदीस ऑफ द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम इन बुक फॉर्म, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को सारी रिटन फॉर्म में लेके आना और एक किताब की शक्ल में प्रिजर्व करना, इसको कंपाइलेशन कहते हैं। 11,000 companions names एंड साइंस एग्जिस्ट इन रिटन फॉर्म टुडे, के 11,000 सहाबा इकराम का जिक्र है हदीस में, मतलब कि जिनसे हदीस पाक मरवी है। ठीक है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सेज, वो कहते थे कि आई एंड वन ऑफ माई अंसारी नेबर्स लिव्ड इन बनु उमैया बिन जैद, वो एक कबीले में रहते थे बनु उमैया में। तो मैं और मेरा अंसारी क्या करते थे कि एक दिन मैं जाता था मदीना की तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में, और एक दिन वो जाता था, और जो भी बात होती थी तो वो रिवलेशन के बारे में हम एक दूसरे को बता देते थे। ठीक है, और ये हमारा मामूल था। ये सही अल बुखारी में लिखा गया है। एंड हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सेज, वो कहते हैं व्हेन वी यूज्ड टू हियर हदीस फ्रॉम द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम वी वुड रिपीट देम टुगेदर अंटिल दे वर रिमेमोराइज्ड। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीस सुनते और तब तक उसको ना आपस में रिपीट करते रहते थे एक दूसरे से, तब तक वो हमें मेमोराइज हो जाए। ठीक है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी कहते हैं कि वी यूज्ड टू लिसन एंड राइट हदीस व्हाइल सिटिंग अराउंड द प्रॉफिट, कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द बैठ के सुनते भी थे और साथ साथ लिखते भी थे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सेज, नो वन अमंग द कंपेनियंस ऑफ द होली कुरान रिमेंबर्ड मोर हदीस देन मी, मेरे से ज़्यादा जो है ना हदीस मुबारका किसी के पास भी किसी को याद नहीं थी एक्सेप्ट अब्दुल्ला बिन उमर, लेकिन अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ज़्यादा याद थी, क्योंकि वो हदीस मुबारका को लिखते भी थे। बिकॉज ही रिमेंबर्ड मोर हदीस देन आई डिड बिकॉज ही यूज टू राइट देम डाउन एंड आई डिड नॉट, मैं लिखता नहीं था। और आप हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर जो कि हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे हैं, वो क्या लिखते भी थे, और इसकी वजह से उनके पास हदीस का सबसे ज़्यादा ज़ख़ीरा मौजूद है। सो कमांडमेंट्स ऑफ द प्रॉफिट फॉर द राइटिंग ऑफ हदीस, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी हदीस को लिखने की तलकीन फरमाई है। जैसा कि इफ़ इट इज़ माई हदीस, अगर ये मेरी हदीस है, टेक हेल्प विद योर हार्ट, तो तुम अपने दिल से भी मदद लो, यानी कि उसको ज़ुबानी याद करो, एज वेल एज़ योर हैंड, और अपने हाथ से भी उसको लिखो, अपने दिल में भी उसको रखो, और ज़ुबानी याद करो मतलब कि, और उसको अपने हाथ से भी लिखो, ताकि लिखी हुई चीज़ याद रहती है। सनन कौन सी ये बुक में है? सनन दारमी जी। ये आगे हदीस की बुक है ना, वो आप आगे जाके पढ़ेंगे कि सनन निसाई है, और भी कुछ किताबें हैं। सो नेक्स्ट क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया टेक हेल्प फ्रॉम योर राइट हैंड, अपने सीधे हाथ से मदद लो, एंड ही इंडिकेटेड टू राइट हिज विद हिज ओन हैंड, और उन्होंने इशारा करके बताया कि अपने आप हाथ से लिखो, अपने हाथ से हदीस मुबारका को नोट करो। ठीक है। हज़रत राफ़ी बिन खदीज सेज, आई आस्क द मैसेंजर ऑफ अल्लाह, वी हियर मैनी थिंग्स फ्रॉम यू, शुड वी राइट देम डाउन, क्या हमें उनको लिखना चाहिए? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया देयर इज़ नथिंग रॉन्ग विद राइटिंग इट, इसमें कोई मसला नहीं है कि अगर तुम इन्हें लिख लो। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन अल आस उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ये फरमाते हैं कि जी, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस हैं, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बिन ख़त्ताब नहीं हैं। ठीक है, अब ये डिफ़रेंस होना चाहिए। एक बेटे हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर के थे, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब जो हज़रत उमर फ़ारूक हैं, उनके भी बेटे थे। सो इनसे क्या मरवी है कि इनको ना एक दफ़ा कुरैश ने मना किया कि ना आप तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आदमी हैं, तो आप हर चीज़ वो भी लिखते हो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं। तो ऑल्दो ही इज़ अ ह्यूमन बीइंग एंड सम टाइम्स अटर समथिंग इन एंगर, तो वो इंसान को गुस्सा भी आ जाता है। सो आई गेव अप राइटिंग, तो मैंने फिर लिखना बंद कर दिया। देन आई मेंशनड इट टू द मैसेंजर ऑफ अल्लाह, फिर मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके बारे में बात की। एंड ही सेड, उन्होंने कहा व्हाट एवर यू हियर फ्रॉम मी, जो तुम मुझसे सुनते हो, राइट इट डाउन, इसे लिखा करो, बाय द वन इन हुज पावर इज़ माई सोल, उसकी कसम
جس کے قبضے میں میری جان ہے. nothing but the true comes out of my tongue. میرے زبان سے سچ کے علاوہ کچھ بھی نہیں آتا. ٹھیک ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی حدیث مبارکہ لکھنے کی تلقین فرمائی ہے. اوپر بھی جو حضرت عبداللہ بن عمر کا ذکر تھا وہ شاید حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کا ہی ذکر ہو. ٹھیک ہے. ادھر کنفرمٹی نہیں ہوئی ہوئی تھی، افرمیشن نہیں تھی وہاں پہ. ٹھیک ہے. سو نیکسٹ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لیٹرز وغیرہ ہیں وہ بھی آج تک محفوظ ہیں. ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 300 لیٹرز ہیں. ٹھیک ہے. پولیٹیکل لائف میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے بادشاہوں کو، ممالک کے بادشاہوں کو، اسٹیٹس کو بھیجا کرتے تھے ان کی پریچنگ کے لیے. ٹھیک ہے. جیسے کیسرو کسرا کے رولنگ لیٹرز ہیں. اس کے علاوہ لیٹرز ٹو نیولی کنورٹڈ مسلم ڈیلیگیشنز وغیرہ. اس میں ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی کو لیٹر لکھ کے دیا تھا کہ ان کی حکومت ہے اس ایریا میں، اس کا بھی لیٹر ہے ایک. ٹھیک ہے. ریٹن ایگریمنٹس ہیں جو معاہدہ ہوا ہے، جس طرح کا حدیبیہ کا وہ ہوا تھا معاہدہ. تو یہ سارے ریٹن ایگریمنٹس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ٹائم میں لکھے گئے اور وہ آج بھی کہیں نہ کہیں محفوظ ہیں. ٹھیک ہے. ٹریٹی آف مدینہ، میثاق مدینہ بھی ہے، وہ بھی لکھا گیا. ٹریٹی آف حدیبیہ بھی لکھا گیا. سو ٹائٹل ڈیڈز آف اسٹیٹس، جو اسٹیٹ سے کہتے ہیں پراپرٹی کے جو معاملات تھے ان کو بھی لکھا گیا. وہ بھی آج تک جو ہیں وہ سیوڈ ہیں بکس میں. علماء نے بکس لکھی ہیں ان میں ان کو شو کیا ہے. ٹھیک ہے. جیسے یہاں پہ ایک ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زبیر کے یہ نام جب زمین ہوئی تھی سوارک پورا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھ کے اس کا ریٹن ایگریمنٹ لکھ کے دیا تھا. سو ٹرسٹیز بھی اسی کو کہتے ہیں کہ جو معاہدہ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. سو اس میں جس طرح کا ذکر ہے کہ ہی روڈ دا ڈکلریشن آف پیس فار مینی انڈیویجولز اینڈ فیملیز، امن کا معاہدہ یا انہوں نے پیغام لکھ کے دیا. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ اس میں کون سا ذکر ہے، جیسے یہ لکھا ہوا ہے نا کہ فریڈ سلیو آف حضرت ابوبکر صدیق اباؤٹ دا ٹرسٹ ٹو سراقہ بن مالک آن دا پیس آف لیدر، کہ ان کو آزاد کیا گیا اور مطلب کہ اس کو بھی کسی ایک لیدر کے پیس پہ لکھا گیا. مطلب کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام کیے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ساری ریڈز ہیں ان کو سٹور کیا گیا ہے. لیدر جس طرح بھی اس کو کیا گیا ہے، اس میں حدیث مبارکہ بھی ہیں، اس وقت کے ایفیڈیوٹس بھی ہیں، ٹرسٹیز بھی ہیں، ایگریمنٹس بھی ہیں، سارے کے سارے آج بھی کتابوں میں منقول ہیں. ٹھیک ہے. لاسٹ از دا ایفیڈیوٹ، جس میں اس طرح کا جس طرح ذکر ہے، دس از اے کنفرمیشن دیٹ ادا بن خالد بن حوزہ میڈ اے پرچیز فرام محمد پیس بی اپان ہم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو اس کی بھی جب بھی کوئی چیز آپس میں سیلنگ کی کرتے تھے یا بائے کرتے تھے اس کا ایفیڈیوٹ لکھ دیتے تھے، کیونکہ لکھی ہوئی چیز ہمیشہ سے اچھی ہے. اور آج بھی قرآن پاک بھی ہمیں یہی تلقین کرتا ہے کہ جب تم کو معاملات کیا کرو تو ان کو لکھ لیا کرو. سو دس از دا اینڈ آف دا فرسٹ ماڈیول کمپائلیشن میں. دوسرا جو ماڈیول ہے دیٹ از اباؤٹ دا ان کمپینینس ایرا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو سارے صحابہ کرام تھے انہوں نے کس طرح جو حدیث مبارک ہیں وہ کمپائل کی اور پھر وہ کتابوں کی شکلوں میں آئی. سو اللہ حافظ ٹل the next lecture.